अस्सलाम वालेकुम, सुबह खैर, सुबह पाकिस्तान। और एक खूबसूरत से सुबह में हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मैं हूँ रिजवान अली अहमद और मैं हूँ माहनूर कुरैशी। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, इस खूबसूरत दिन को खूबसूरती से एंजॉय कर रहे होंगे, अच्छे से अपने दिन का स्टार्ट कर रहे होंगे, जो कि दिन का तो स्टार्ट है। रिजवान, जहाँ हम हज के हवाले से बात करते हैं, रिलीजियस टूरिज्म के हवाले से बात करते हैं, तो वहाँ पे स्टेट लेवल पे भी कुछ जिम्मेदारियाँ आयद होती हैं और स्टेट उनको अच्छे से निभा भी रही। वो अफराद जिनको की बीमारी है, कोई मजबूरी है, वो जल्दी आना चाहते हैं, तो इस दफ़ा इसमें भी फ्लेक्सिबिलिटी है। फिर यहाँ से ही आप सिम लेके जाएंगे। फिर द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, कनेक्टिविटी और तमाम मसाइल को रिजॉल्व करने के लिए जो ऐप लॉन्च किया गया है, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। क्योंकि अक्सर औकात जिस तरह हम बात करते हैं कि लोकेशन का मसला होता है, डॉक्यूमेंट्स हमारे से आगे पीछे हो जाते हैं, तो सारी चीज़ें आपके पास एक ऐप में मौजूद होंगी और साथ में उसको इस्तेमाल कैसे करना है, उसकी ट्रेनिंग्स और सब चीज़ें भी दी जा रही है। ये सब चीज़ें तो अपनी जगह पर मानूर, ये तो सहूलियात हैं, लेकिन जब हिजाज़ मुक़द्दस जाते हैं तो इनफरादी तौर पर, इज्तमाही तौर पर एक सबसे बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है, वो है अदब की। और ऐसी जगह पर जाना, वहाँ पर अदब का ख्याल रखना। खुदा ताला का घर है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शहर है, और इस कदर अदब है कि हमें वहाँ पर जब हम सोचते हैं तब भी हमें अपनी आवाज़ नीचे रखने का हुक्म दिया गया है, कदम आराम से रखने का हुक्म है। हमें वहाँ पर बहुत एहतियात करनी है। जहाँ बहुत सारी दूसरी एहतियात है दुनियावी, वहाँ पर जिस मकसद के लिए हम वहाँ पर मौजूद हैं, अल्लाह ताला की खुशनुदी, उसकी रज़ा हासिल करने के लिए, हमें वहाँ पर अपने तमाम तर अमाल की प्रोटेक्शन अदब के ज़रिए करनी है। किसी की दिल आज़ारी नहीं करनी। वो तमाम हज्जाज कराम जा रहे हैं, सबकी कोशिश होती है कि वो हिजर अस्वद को बोसा दें, करीब पहुँचें, खाना काबा के करीब पहुँचे। लेकिन ऐसे में अगर किसी को धक्का दें या किसी का दिल आज़ारी करें, तो वो तमाम तर इबादत जो है, खुदा ताला को अपने हुकूक तो अल्लाह ताला माफ़ कर सकता है, लेकिन हुकूकुल इबाद के हवाले से बहुत एहतियात की ज़रूरत है। बिल्कुल जनाब। और इसके साथ साथ वहाँ पे सिर्फ ये नहीं है कि हम एक अपने आप को ही रिप्रेजेंट नहीं कर रहे होते, हम अपने जो है वो मुल्क को भी रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं। आपने ज़िम्मेदार पाकिस्तानी होने का सबूत देना है, एक दूसरे के साथ अखुवत के साथ, भाईचारे के साथ, रवादारी के साथ पेश आना है। और अक्सर औकात जिस तरह रिजवान ने बात की, धक्कम पेल हो जाती है, तो उसमें आपने अवॉइड करना है अगर कोई आके जाना चाहता है, क्योंकि वो ऐसी जगह है जिसमें हर बंदा इबादत करना चाहता है, हर बंदा चाहता है कि वो आगे बढ़े, पहली सफ में आए। तो कोई आगे आना चाहता है तो उसको आने दे, क्योंकि मकसद अल्लाह ताला के करीब आना है। जी बिल्कुल। और इसी हवाले से पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ की एक रिपोर्ट है, इसी हवाले से हम रिपोर्ट देखेंगे, हज ऑपरेशंस के हवाले से, हज की तैयारियों के हवाले से, हिजाज़ मुक़द्दस के हवाले से। उसके बाद वापस आते हैं। अल्लाहू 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 अल्लाहू। पाकिस्तान से आने वाली आज़मीन हज की पहली परवाज मदीना मुनव्वरा पहुंच गई। पहली 3 परवाजों के जरिए 530 आज़मीन कराम को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर लाया गया, जहां उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। बहुत ओवरवेलमिंग हमारा वेलकम था अल्हम्दुलिल्लाह, और मतलब कंप्लीट सेटिस्फाइड। ऐसे इंतजाम प्राइवेट में भी नहीं थे जो गवर्नमेंट से हुए हैं। मैं आइंदा सब भाइयों से अपील करता हूँ कि प्राइवेट को छोड़ें, गवर्नमेंट में आए। बहुत खुशी हुई, उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से वेलकम किया, गिफ्ट्स वगैरह दिए ये हमें, और बहुत खुश हुए हम। सब लोग खड़े थे, सब वेलकम कर रहे थे। बहुत अच्छा रहा है हमारा सफ़र और बहुत खुशी हुई है हमें, बहुत अच्छा हमारा वेलकम हुआ है। दुनिया भर से तकरीबन 30 लाख से ज़ायद आज़मीन कराम हज की सआदत हासिल करेंगे, जिनमें से तकरीबन 1,80,000 के करीब पाकिस्तानी भी शामिल हैं। पाकिस्तान से आए आज़मीन हज का मदीना की इस पाक सरजमीन पर पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। पाकिस्तान समेत दुनिया भर से आने वाले आज़मीन हज का अपना मजहबी फरीज़ा अदा करेंगे। रिजवान आरिफ, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। जी जनाब, हज के हवाले से आप रिजवान आरिफ की रिपोर्ट देख रहे थे। रिजवान, एक चीज़ मुझे बड़ी अच्छी लगी जिसमें लोगों ने कहा कि गिफ्ट्स दिए गए, बहुत अच्छे से वेलकम किया गया। गवर्नमेंट का जो हज है वो बहुत अच्छा है, उसमें फैसिलिटीज़ भी है, तो ये इस चीज़ का सबूत है कि फ़ैसिलिटीज़ बेहतर से बेहतरीन हो रही हैं और इसमें हमारे ऊपर भी जिम्मेदारी आयद होती है। अभी जो है वो फ़्लाइट्स डायरेक्ट मदीना मुनव्वरा जा रही हैं, बाद की जो फ़्लाइट्स होंगी वो जद्दा जाएंगी। पहले तो हमें रिजवान ने अभी ज्वाइन किया है। आरिफ, अस्सलाम वालेकुम। माशाल्लाह आप मस्जिद नबवी में मौजूद हैं, मदीना मुनव्वरा में मौजूद हैं। रिजवान बताइएगा, क्या तैयारियां हैं, कैसे इंतजामात हैं वहाँ पर? जी
جی جناب رضوان عارف ہمیں انہوں نے جوائن کیا ہے. جیسے ہی ہمارا ان سے رابطہ ممکن ہوتا ہے ہم ان سے جانیں گے, کیونکہ وہاں پہ جو انتھوزیزم ہوتا ہے, جو ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے اور جو ایموشنل مناظر ہوتے ہیں وہ بھی دیکھنے کو ملتے ہیں جب ہم جاتے ہیں. ایک طرح سے ذمہ داری عائد ہو جاتی ہے, خاص طور پر اگر وہ تمام لوگ جو خدام کی صورت میں گئے ہیں وہاں پر حجاج کرام کی خدمت کے حوالے سے, ان کو گائیڈ کرنے کے حوالے سے, ان کی دیکھ بھال کے حوالے سے گئے ہیں, وہاں پر انہیں جہاں پر 2 طرح کا اجر ملے گا وہیں پر ان کی ذمہ داری بھی 2 طرح کی ہے. ایسے ہی رضوان عارف بھی وہاں پر موجود ہیں اور بہت سارے نمائندے دیگر اسی طرح سے وابستہ اداروں سے موجود ہیں جو کہ خدمات سر انجام دے رہے ہیں. خود بھی حج کا فریضہ ادا کریں گے, اس کے ساتھ ساتھ انہیں اپنی یہ ذمہ داری بھی ادا کرنی ہے کہ انہیں رپورٹنگ بھی کرنی ہے, انہیں آگاہ بھی رکھنا ہے کہ کیا حالات ہیں اور کس طرح سے حجاج کرام کا خیال رکھا جا رہا ہے. تو رضوان عارف وہاں پر موجود ہیں, ان سے ہم وقتاً فوقتاً اپڈیٹس حاصل کرتے رہیں کہ کیا صورتحال ہے مدینہ منورہ میں, اور خاص طور پر جو پہلے حجاج کرام پہنچے ہیں سب سے پہلے, تو وہاں پر جو پہلا قدم ہوتا ہے, جیسے کہتے ہیں نا بارش کا پہلا قطرہ ہوتا ہے, اس کی اہمیت ذرا مختلف ہوتی ہے. اس کے بعد پھر راستہ بن جاتا ہے اور لوگوں کے لیے آسانی ہو جاتی ہے. جو لوگ پہلے پہنچ چکے ہوتے ہیں وہ نئے آنے والوں کو بھی اچھے طریقے سے ویلکم کرتے ہیں, انہیں گائیڈ کر دیتے ہیں, ان کے لیے سہولت ہو جاتی ہے. اب رضوان عارف پہلے سے موجود ہیں وہاں پر. ہمارا حج آپریشنز وزارت مذہبی امور اور حکومت پاکستان کی طرف سے وہاں پر نمائندے موجود ہیں جو کہ حجاج کرام کی نہ صرف خدمت میں بلکہ ان کو گائیڈ کرنے کے حوالے سے, استقبال کرنے کے لیے بھی جو ہے وہ وہاں پہ موجود ہیں. تو امید کرتے ہیں ان کا سفر اسی طرح بہت فیسلٹیز سے بھرپور گزرے تاکہ وہ اپنے سارا فوکس, اپنی ساری انرجیز جو ہے اللہ پاک کی عبادت میں گزار سکیں. پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ روز جب بھی ہم پروگرام میں بات کرتے ہیں تو گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ کی بات کرتے ہیں اور ایسے ایسے ریکارڈز شیئر کر رہے ہوتے ہیں کہ کبھی کبھی شیئر کرتے ہوئے ہم خود حیران و پریشان ہو جاتے ہیں کہ ایسے بھی ریکارڈ بن رہے ہیں. ایسا ہے کہ جو ریکارڈز ہیں, جتنے ذرا ریکارڈز بنیں گے اس کا الگ سے کوئی ریکارڈ ہوگا, اور گنیز بک آف ریکارڈ میں جو سب سے زیادہ ریکارڈ جس کے ہوں گے اس کے لیے کوئی الگ سے بک ہوگی ریکارڈز. میں بھی ایسا ہو بھی, کیونکہ کمپیٹیٹرز اتنے زیادہ اب اس چیز میں, ہم نے ایسے بھی لوگوں کو فیچر کیا جنہوں نے 250 سے زائد گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ بنائے. تو یہ چیزیں تو چلتی رہتی ہیں زندگی میں, ہر روز کوئی یا کوئی ریکارڈ بنا رہے ہوتے ہیں اپنے اگینسٹ. لیکن گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ کا مطلب یہ ہے کہ وہ کام دنیا میں ابھی تک کسی نے نہیں کیا ہوتا, یا کسی نے کیا ہوتا ہے تو اس سے کم لیول پہ کیا ہوتا ہے. انسان ہی کام کریں گے تو ریکارڈ بنے گا؟ بالکل بھی نہیں. اب جو ہے انسان کی شکل کا ایک روبوٹ ہے جس کا, اور وہ بہت چھوٹا روبوٹ ہے اور اس کا نام گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں شامل ہو گیا ہے. اور آپ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں کہ اس کو عالمی اعزاز حاصل ہوا ہے دنیا کے چھوٹے ترین انسان نما روبوٹ کا. اور بیسکلی تصدیق کرتے ہوئے ویڈیو بھی جاری کی گئی ہے. یہ روبوٹ جو کام سر انجام دیتا ہے, ایک تو اس کا سائز بہت چھوٹا ہے اور جو انسان کی خصوصیات ہے, خاص طور پر جس طرح سے انسان اپنے ہاتھوں کا, اپنے ٹانگوں کا استعمال کرتا ہے, اپنے دن بھر کے امور سر انجام دینے کے لیے چلتا ہے, پھرتا ہے, اپنے کام, اپنی چیزیں اٹھاتا ہے, دیکھتا ہے, سمجھتا ہے, ویسے ہی آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے لیس یہ روبوٹ انسانی رویوں کے حوالے سے یا پھر انسان کے جو امور ہیں دن بھر کے ان کو انجام دینے کے حوالے سے بہت زیادہ مماثلت رکھنے کی وجہ سے اور اپنے سب سے کم سائز کی وجہ سے یہ گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں اس کا نام درج کر لیا گیا ہے. تو اب انسان جو ریکارڈ بناتے ہیں وہ تو الگ سے, لیکن ایک روبوٹ کا نام گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ کی زینت بنا ہے. اچھا رضوان, اس سے مجھے ایک بات یاد آ گئی. وہ ہم بچپن میں سنتے تھے نا کہ میں ایک چھوٹا سا ایک بچہ ہوں اور کام کروں گا بڑے بڑے. تو یہ جس طرح آرٹیفیشل انٹیلیجنس اس میں انکلکیٹ کی گئی ہے تو یہ بڑے بڑے کام کرے گا. چھوٹا سا روبوٹ ہے, انسان نما روبوٹ ہے. اور ویسے میں نے آج تک ایسا انسان دیکھا نہیں ہے, لیکن یہ بڑا ڈفرینٹ انسان ہے, اتنا ایسی شکل کا انسان. روبوٹ ہے, انسان تو ہے, تو انسان نما روبوٹ ہے نا. سو بیسکلی اب ذرا ہم نے رخ کیا ہے کھیلوں کا پروگرام آپ کو صحرا میں لیے چلتے ہیں. ہب 11ویں ہب ریلی, اور اس ہب ریلی میں ہم جو پاکستان کے جیان پوت ہیں انہوں نے کامیابی حاصل کی. آج آپ کی ملاقات کروائیں گے ایک ایسی ونر سے, ایک ایسی چیمپئن سے جن کی یہ پہلی چیمپئن شپ ہے اور وہ ونر بنی ہے چیمپئن سب سے آگے خواتین کی کیٹیگری میں دینا پٹیل, اور خواتین کی کیٹیگری میں وہ ونر ہے ہب جیپ ریلی میں. اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ خواتین نے کون سا کام ہے جو نہیں کیا اور کون سی جگہ ہے جس میں پاکستان کا نام روشن نہیں کیا. اور انہوں نے جو مقررہ فاصلہ تھا وہ 37 منٹس میں کور کیا. اور اب ایک دفعہ پھر سے خواتین کو حوصلہ دیا, آگے بڑھی, ریسر ہے. ان کی گاڑی کو جو ٹائٹل دیا گیا ہے وہ گولڈن گھوسٹ کا ٹائٹل دیا گیا ہے. ایک ایسا وہ گھوسٹ جو کہ گولڈن کلر کا ہے لیکن وہ کسی کو رکنے نہیں دے رہا, اور صحرا میں بھی فراٹے بھرتا ہوا اس نے اس ٹریک کے مشکل ترین
ट्रैक के ऊपर गाड़ी को दौड़ाया, ना सिर्फ दौड़ाया बल्कि विनिंग पोडियम पर भी वो नंबर 1 पर रहीं। तो दीना पटेल से हम बात भी करेंगे और उनसे जानेंगे कि दीना पटेल सीधे ट्रैक पर गाड़ी भगाना इतना मुश्किल है या फिर सहरा में। दीना ने हमें ज्वाइन किया है। दीना, वेलकम टू द शो। सबसे पहले आपको मुबारकबाद पेश करते हैं, जो ज़बरदस्त आपने कारनामा सर अंजाम दिया हाफ जीप रैली में। ना से आपने ख़वातीन को रिप्रेजेंट किया, आपने ख़वातीन की कैटेगरी में पोजीशन भी हासिल की, उसके साथ साथ हम सब ख़वातीन का ज़रा हौसला भी बढ़ाया। तो वेलकम टू द शो एंड मैनी मैनी कांग्रेचुलेशंस। Thank you so much. Thank you for having me, and thank you for your wishes as well. I truly appreciate it. थैंक यू सो मच फॉर टेकिंग आउट टाइम फॉर अस। दीना, ये बताइएगा कि रेसिंग का शौक स्टार्ट कब हुआ? Abu has been one of the Pakistan's leading racers for a very long time now. I think एक बच्चे की ज़िंदगी में वो टाइम आता है when they take over the family business from their parents. I took over off-roading and motorsports. So it was just given to me by my father, and उनको ही देख के शौक पैदा हुआ. And when he started training me back in 2022, 2 years ago, उससे ही शौक शुरू हुआ, and बस we've just taken it up from there. कितनी ख़वातीन थी साथ जिनके साथ कंपटीशन था इस इवेंट में 11वीं हब रैली में? So in the hub rally, I would honestly say कि मेरी जो competitor है उसकी गाड़ी unfortunately खराब हो गई थी. I was very looking forward to having her post a good time as well. लेकिन competition के लिहाज से, because my car was closer to A stock, I was hoping to compete with the A stock boys as well. अच्छा, तो दीना ये बताइएगा कि आपने अपनी जो स्टार्ट किया उसके हवाले से भी बता दिया, ख़वातीन के हवाले से भी बात करते हैं। बीइंग अ फीमेल, और इस चीज़ में जब हम प्रैक्टिसेस करते हैं नॉर्मल ट्रैक्स पे तो हम देखते हैं इट्स अ मेल डोमिनेटिंग गेम भी, और वैसे भी हम देखते हैं टुडे मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी। तो इसमें बीइंग अ फीमेल आना, फिर कुछ हर्डल्स भी होती हैं, और ख़ास तौर पे एक्सेप्टेबिलिटी का थोड़ा सा टाइम लगता है। अब तो टाइम हैज़ चेंज्ड अ लॉट, लेकिन जब स्टार्ट करता है इंसान तो थोड़ा थोड़ा रेजिस्टेंस का भी सामना करना पड़ता है। क्या आपने भी रेजिस्टेंस का सामना किया? I think I've been very different my entire life when it comes to fitting in. So it's been comparatively easier for me too. मतलब हम इतनी चीज़ें नोटिस नहीं करते, कौन क्या बोल रहा है, कौन क्या सोच रहा है. I'm sure it's very difficult for other women, but विनर्स एटीट्यूड यही होता है, कहते हैं कि वो सुनते कम है, करते ज़्यादा, उनके एक्शंस जो हैं वो ज़्यादा वाजे होते हैं। तो दीना ये बताइएगा, आपने स्टॉक गाड़ी की बात की है, जो ऑफ रोडिंग ड्राइवर्स हैं, ख़ासतौर पर जो रेसर्स होते हैं, मर्द हो या ख़वातीन हो, उनका रेसिंग जो ड्राइविंग टेक्निक है उससे ज़्यादा अपनी गाड़ी पर, उसकी तैयारी पर फोकस होता है। जो स्टॉक गाड़ी आपके पास है, थोड़ी सी उसके स्पेसिफिकेशंस हमारे नाज़रीन के साथ शेयर कीजिए। जी, तो my car, my recent one, the Golden Ghost, is a V6 Tacoma. She's a 4 liter. इसके जो आगे का सस्पेंशन है slightly prepared. It's very strong, very well done. Other than that, the car is completely A stock, to the extent कि अभी जो रावी की रैली हुई थी in Lahore, the tech steward asked me कि आप तो prepared में लड़ रही हैं, your car is stock. Do you want to participate in stock? I said no, I came here to fight prepared. So उस लिहाज से I think the tech steward even qualified my car as stock. I'm sure कुछ सोच समझ के ही बोला होगा that my car is a stock car. Though I've always competed in prepared with this car. दीना ये बताइएगा कि ऑब्वियसली जब आप किसी भी उसकी क्वालिफाई कर रहे होते, तैयारी कर रहे होते, तो कितना टाइम लगता है अपनी गाड़ी को तैयार करने में, अपने आप को तैयार करने में? खुद क्या प्रैक्टिस होती है इसकी? क्योंकि दीगर खेलों की तो हम देखते हैं उससे रिलेटेड एक्सरसाइजेस चल रही होती हैं, इसकी क्या प्रैक्टिस है? So practice के लिहाज से there's a lot you can do for endurance. You need strength, stamina, reflex training. So I would recommend high endurance sports, squash, tennis, long endurance, swimming, reflex exercises, strength training as well. Going towards more motorsport, you have karting that you can do. Karachi mein mashallah se we have a great karting track, the Omni karting circuit, jahan hum off season mein train karte hain to improve and keep up our reflexes for karting lines and racing lines. Off-roading mein bhi bahut preparations hoti hai. It's not like there isn't, it's just that hum zyada I think batate nahi hai. So the biggest preparation though I would say would be the car.
to get the car ready, parts mangana, duty bharna, bringing the parts in, installing the parts, testing the parts, making sure it all works out perfectly. So it's a lot of stress, not only physically but mentally as well, کہ یہ ساری چیزیں پریپیئر ہوگی تو پھر ہی یو کین کمپیٹ بیسٹ دیٹ یو کین. تو دینا ہم آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے, آپ نے راوی کراس ریلی کا بھی ذکر کیا اور ساتھ ساتھ اپنی گاڑی کا بھی ذکر کیا. اپنی گاڑی کا تو خیال سب رکھ لیتے ہیں, اس کی تیاری پر تو سب فوکس کرتے ہیں, لیکن جو کمپٹیشن میں لوگ موجود ہوتے ہیں ان پر بھی دھیان رکھنا ہوتا ہے کون کیا تیاری کر رہا ہے, کس نے اپنی گاڑی کو کیا پریپیئر کیا ہے. راوی کراس ریلی کے حوالے سے اور اس حوالے سے بتائیے گا کہ آپ کے جو اوپوننٹس ہوتے ہیں, جو کمپیٹیٹرز ہوتے ہیں, ان پر کس کس چیز پر فوکس کیا جاتا ہے؟ تو بابا has always taught me کہ آپ اپنی خود کے ریس کے اوپر فوکس کریں. تو I've honestly never paid too much attention to my competitors. Knowledge is good, knowing what is happening is good, لیکن it hasn't taken up a lot of my mind space کہ کیا کر رہی ہیں competitors, کیا کر رہے ہیں, کیا ٹائم مار رہے ہیں, کون سی گاڑی لے آئے ہیں, کیا سپر چارجر ڈالا ہے, کون سے ٹائرز لگا رہے ہیں. It's good to know, but I've never let it play on my mind for the race, کیونکہ at the end of the day آف-روڈنگ از اے ویری پرسنل اسپورٹ, اینڈ صرف جو آپ اپنی جو امپروومنٹ ہے وہ اگر آپ دیکھ لیں تو کافی ہوگا. That's really important. Amazing journey. Thank you so much Deena for joining us. اور ایک دفعہ پھر آپ کو مبارکباد دیتے ہیں کہ آپ نے زبردستی جس طرح پرفارمنس دکھائی. پھر ایک اور چیز مجھے ایک بڑی اچھی بات لگی رضوان دینا سے بات کرتے ہوئے کہ اگر ہم اتنے زیادہ اپنی لائف میں اپنے کام پہ فوکس ہو جائیں گے کہ ہمیں نہیں اندازہ کہ لوگ ہمیں دیکھ کے کیا بات کریں, تو ہم یقینی طور پر آگے بڑھیں گے اور obviously جو اپنے گولز ہیں وہ اچیو کریں گے. تو یہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ خاص طور پہ خواتین, کیونکہ جب ہم کسی بھی فیلڈ کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو خواتین کو بہت سی ہرڈلز کا سامنا ہے, لیکن اگر یہ ایٹیٹیوڈ شروع ہی سے آپ کے مائنڈ میں ہو کہ آپ نے کسی پہ فوکس نہیں کرنا, اپنی لائف پہ, اپنی مرضی پہ, اپنے گولز پہ فوکس کرنے, تو آپ ہمیشہ کامیاب رہتے ہیں. اور اس سوسائٹی میں جیسے ہم بات کرتے ہیں کہ خواتین بھی ہماری ہی سوسائٹی کا حصہ ہے, ہمارے معاشرے کا حصہ ہیں, تو جہاں پر خواتین کو مشکلات ہیں اور مشکلات کس وجہ سے ہیں, ہمیں اس چیز کو فگر آؤٹ کرنا ہے. بہت ساری جگہوں پر فگر آؤٹ ہو بھی چکا ہوتا ہے کہ صرف معاشرتی سطح پر بہت سارے ایسے کام ہوتے ہیں جن کے بارے میں کہا جاتا ہے, لیبل کر دیا جاتا ہے کہ یہ خواتین نہیں کر سکتی, تو ان کے لیے سہولت پیدا کرنا بھی ہمارے ہی معاشرے کا, ہمارے ہی سسٹم کا کام ہے. تو اب ہم کچھ بات کریں گے تعلیم کے میدان میں, اور تعلیم کے میدان سے ہمارے ساتھ ایسے ہونہار اسٹوڈنٹس ہیں پاکستان کے, ہم او لیولس کی بات کریں, اے لیولس کی بات کریں, انٹرنیشنل کمپٹیشنز کی بات کریں, یا پھر پاکستان میں قومی سطح پر جو کمپٹیشنز ہیں ان کی بات کریں, اب پرائمری سطح پر جو سینٹرلائز امتحان ہے اس کی بات کریں, تو وہاں پر بھی ہمارے ذہین بچے پاکستان کا نام روشن کریں, اپنے پیرنٹس کا نام, اپنے اسکول کا نام اور اپنے شاندار مستقبل کا واضح پیغام دیں. بالکل سر, اب اسکرین پر آپ ایک ایسے بچے کی پکچر دیکھ رہی ہیں, یہ جو بچی ہیں یہ ہم تمام لوگوں کا فخر ہے. سینٹرلائز ایگزامس میں انہوں نے 587 نمبرز جو ہے وہ لیے ہیں, اور ہمارے ساتھ جو ہے وہ آج اسٹوڈیو میں موجود ہے. ہم بات کریں ہائکہ کریم کی, اور رضوان وہی والی بات کہ میں چھوٹا سا ایک بچہ ہوں پر کام کروں گا بڑے بڑے, اور جس طرح ہم نے خواتین کے ایٹیٹیوڈ کے حوالے سے بات کی, اگر بچپن سے ہی, اسکول لیول سے ہی, انیشیل گریڈ سے ہی بچیوں کو اس چیز پہ فوکس کرنا سکھا دیا جائے کہ انہوں نے تعلیم حاصل کرنی ہے, تو آلریڈی جو ہے اپنے مائنڈ کو ایک سٹیبل مائنڈ بنا لیتے ہیں اور وہ ادھر ادھر نہیں دیکھتے. اور یہ جو پیاری سی بچی ہے, ایک ٹیلنٹڈ بچی ہے, ہائکہ آج ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہے. ہائکہ ویلکم ٹو دا شو. السلام علیکم. اور بہت مبارک ہو آپ کو ہائکہ. مبارک. کیسی ہیں آپ ہائکہ؟ میں ٹھیک, آپ؟ ہم بھی ٹھیک ہیں. آپ کیسے لگ رہے ہیں؟ ہم دونوں اچھے لگ رہے ہیں. آپ ماشاءاللہ بہت پیاری لگ رہی ہیں. تھینک یو. اب یہ پڑھائی کے بارے میں تو ہم بات کریں گے, لیکن سب سے پہلے یہ بتائیے کہ ہائکہ شرارتی کتنی ہے؟ اتنی نہیں ہے, کم شرارتیں کرتی ہیں. اچھا ہائکہ یہ بتائیں کہ چلے ہم آپ سے آپ کی جرنی کے حوالے سے بھی پوچھیں گے جو ابھی تھوڑی سی ہوئی ہے, لیکن اتنا پیارا جو آپ تیار ہو کے آئی ہیں, کس نے تیار کیا آپ کو؟ میں خود ہوئی ہوں, ساتھ میں مما نے ہیلپ کیا. ساتھ ماما نے ہیلپ کی, ہیئر سٹائل اور اپنا ڈریس خود چوز کیا ہے؟ جی. ویری نائس. اچھا ہائکہ یہ بتائیں, آپ گریڈ 5 میں ہیں اور بڑے اچھے آپ نے مارکس لیے, تو شروع ہی سے کیا پیرنٹس کہتے تھے کہ فرسٹ پوزیشن آنی چاہیے, زیادہ سے پڑھنا ہے, یا خود شوق ہے پڑھنے کا؟ کہتے تھے اور خود بھی شوق تھا. میں شروع سے ہی فرسٹ پوزیشن لے رہی ہوں, پریپ کلاس سے ابھی تک. زبردست. جی. تو ہائکہ گھر میں سب سے بڑی ہیں, چھوٹی ہیں, بہن بھائیوں میں؟ سب سے چھوٹی. سب سے چھوٹی ہیں, اور سب سے چھوٹے کو تو کہا جاتا ہے کہ یہ بہت شرارتی ہوتے ہیں. آپ کے لیے میں شرارتی نہیں کرتی؟ نہیں.
अच्छा, हाइका से एक सवाल पूछना है जो मेरे माइंड में रहते हैं और अभी तक रहते हैं। जब मैं अभी ऑब्वियसली मेरा भी स्टडीज कंप्लीट हुई तो तब जो हमें इनाम मिलते हैं ना, गिफ्ट्स मिलते हैं, वो बड़े हमें अच्छा लग रहा होता है, हम उन्हें संभाल संभाल के रखते हैं। अभी आपकी एक पिक्चर हमने दिखाई है अपने व्यूअर्स को जिसमें आपने अपने अवार्ड तो उठाए हुए हैं, साथ बड़े पैसे भी उठाए हुए हैं, तो आप बताएं उन पैसों का क्या किया? अभी तक तो रखे हुए हैं संभाल के, आगे पता नहीं क्या होगा। क्या करने उन पैसों का? शायद गोल्ड बनाओ। ओह वाओ, अभी ये आपके बॉक्स आपके सामने रखा हुआ है, इसमें क्या है? मेडल है। इसमें मेडल है जो हाइका को मिला है। हाइका ने फर्स्ट पोजीशन हासिल की है स्टेबलाइज एग्जाम में। इसको खोल के दिखाइए हमारे नाज़रीन को। और ये ज़बरदस्त सा एक स्वीनियर है जो कि हाइका ने विन किया है। हाइका, कैसा लगता है आपको जब आप पता चला कि आपकी फर्स्ट पोजीशन है? कंपटीशन काफ़ी सख्त कंपटीशन था? कंपटीशन तो टफ था। अच्छा लगा मुझे कि फर्स्ट पोजीशन आई। हमारे टीचर्स बहुत मेहनती थे, उन्होंने काफ़ी वो किया। फिर हमारे पेरेंट्स ने, फिर हाइका को सबसे अच्छा क्या लगता है पढ़ाई में? कौन सा मजमून अच्छा लगता है? मैथ्स अच्छा लगता है। अमेजिंग। हाइका इसका मतलब बड़ी इंटेलिजेंट है। तो बड़े होके क्या बनना है हाइका ने? डॉक्टर बनना है। तो उनको तो बायोलॉजी पसंद होती है, जो साइंस इस लेवल पे तो साइंस होती है, जनरल साइंस पसंद होगी। तो सारे सब्जेक्ट पसंद है लेकिन मैथ्स ज़्यादा पसंद है। तो ये तो इंजीनियर्स को ज़्यादा पसंद है ना, तो इंजीनियर्स बनते हैं जिनको मैथ्स ज़्यादा पसंद है। तो हाइका को इसके अलावा, पढ़ाई के अलावा क्या पसंद है? खेल कूद में कौन सा खेल ज़्यादा पसंद है? खेल कूद में फ्रेंड्स के साथ कोई भी खेल लेती हूँ बाहर, और उसके अलावा घर में खेल लेती हूँ डॉल्स वगैरह के साथ, इस तरह। अच्छा, हाइका जो टॉपर्स होते हैं, जो हमेशा फर्स्ट आते हैं, वो क्लास में फ्रंट बेंच पे बैठते हैं, सबसे आगे बैठते हैं, किसी के साथ ज़्यादा उनकी दोस्ती नहीं होती, हमेशा पढ़ते रहते हैं। क्या आप भी ऐसे करती हैं? हाँ, मैं एक दो फ्रेंड्स थी, और हमारी मैडम जो थी ना, वो हमें जो थोड़े लाइक होते हैं उनको पीछे बिठाते थे, और जिन पे ज़्यादा फोकस करना होता था उनको आगे बिठाते थे। ज़बरदस्त। जी। तो फ्रेंड्स हैं अभी भी आपकी? जी, मैं जो पुराने स्कूल में पढ़ती थी वहाँ पे एक मेरी फ्रेंड थी ना, तो वो अभी मैं जो नए स्कूल में मैंने एडमिशन लिया वो मेरे साथ वहीं पे भी है। वहीं पे भी है? जी। अमेजिंग। तो मुझे ये बताएं कि क्लास में सबसे ज़्यादा दोस्ती है, या जिस तरह लाइक बच्चे होते हैं वो मैम को सबकी शिकायत लगाते हैं, ये भी बोल रहा था वो भी बोल रहा था, ऐसे करती हैं आप? नहीं। चलिए, वैसे टॉपर्स होते हैं उनका कम ही होता है कि वो फोकस कर रहे होते हैं, जैसे दीना बता रही थी कि फोकस करते हैं अपनी पढ़ाई पर। तो कितने घंटे पढ़ती हैं वैसे? बहुत सारे बच्चे हैं वो कहते हैं हम तो बहुत कम पढ़ते हैं, बहुत ज़्यादा पढ़ते हैं फिर भी पोजीशन नहीं आती। ये टॉपर्स बच्चे पता नहीं क्या करते हैं, इनकी पोजीशन आ जाती है। तो ज़रा राज तो बताएं। वो मेरा तो कोई राज नहीं है, लेकिन मैं जो कामयाबी का सीक्रेट तो होता है। मैं पढ़ती नहीं थी। लास्ट टाइम मैं आके आप ही के पास पढ़ती थी, लाइक जब पेपर्स के दौरान हो तब। और शुरू में जो मैम जो होमवर्क वगैरह दे देती थी वो मैं कर लेती थी, बस जो टेस्ट होते थे वो याद कर लेती थी बस। तो घर में हेल्प कौन करता है पढ़ाई में? मामा ज़रा करती हैं, पापा ज़रा करते हैं? सिस्टर्स करती हैं। सिस्टर्स करती हैं। अच्छा, सबसे बड़ी सिस्टर या ब्रदर जो भी आपको पढ़ाते हैं वो किस ग्रेड में पढ़ते हैं? वो जो सबसे बड़ी सिस्टर है उन्होंने मास्टर्स कर लिया है। सारी सिस्टर ने कर लिया, लेकिन अभी जो मैं 5th जिनके पास पढ़ा वो मुझसे बड़ी सिस्टर है, उन्होंने अभी वो पढ़ रही है, लाइक उनका कंप्लीट नहीं हुआ। सही। तो डांटती हैं? जब कोई मिस्टेक हो तो डांट देती हैं। माशाल्लाह, बहुत प्यारी हैं, आपने बड़ी ज़बरदस्त कामयाबी हासिल की और इसी मोमेंटम को कंटिन्यू रखना है, तो तोड़ना नहीं है। ऐसे ही वादा करें। हमारे जो व्यूअर्स हैं, बहुत सारे बच्चे आपको देख रहे हैं क्योंकि आपकी तरह जानना चाहते हैं, आपकी तरह बनना चाहते हैं कि वो भी इस तरह से पोजीशन हासिल करें। जी, इंशाल्लाह। हाइका, कोई मैसेज देना चाहेंगे अपनी फ्रेंड्स को, अपनी फैमिली को जो भी आपको मॉर्निंग शो में देख रहे हैं? हेलो कह दो। हाय। हेलो, आप जो भी देख रहे हो तो मेरी तरफ से आपको सबको सलाम हो। सो मैच्योर। थैंक यू सो मच हाइका फॉर योर टाइम। हाइका को देख के रिजवान मुझे अपना बचपन याद आ गया स्कूल पे, और मैं जो ऑब्वियसली ये जो टाइम होता है ये बहुत यादगार होता है। और आई स्टिल रिमेंबर जब मैं ग्रेड 5 में थी और मुझे एक ही चीज़ पे डांट पड़ती थी, क्योंकि मैं लंच ब्रेक से पहले लंच कर लेती थी और मैम आती थी तो समोसा अपनी पॉकेट में डाल देती थी और मेरा वाइट यूनिफॉर्म होता था। तो हमारे जैसे स्टूडेंट्स को देख के लोगों को अपना बचपन क्यों नहीं याद आता? हमेशा जो ब्राइट स्टूडेंट्स होते हैं उनको देख के लोगों को अपना बचपन क्यों याद आता है? अरे ये तो अब आपने अंदाजा लगा लिया ना कि ब्राइट स्टूडेंट थे। खैर, बात ये है कि स्टूडेंट हर ब्राइट होता है, चाहे वो
शुरू की पोजीशंस हासिल करे, चाहे वो पोजीशंस हासिल ना कर सके, क्योंकि हर बंदे की अपनी एबिलिटीज होती हैं। बिल्कुल। और ये जो टाइम होता है ये बहुत मैटर करता है, बहुत यादगार, बहुत ज़बरदस्त सा केयर फ्री टाइम होता है। इसमें सिर्फ एक फोकस होता है कि पढ़ना है, और इस टाइम को जितना हो सके एंजॉय इसको यूटिलाइज करें। ये सारी यादें आपके बचपन में बनती हैं, बचपन आपका जिम्मेदारियों से आज़ाद, आपको सिर्फ एक काम होता है, वो है आपने पढ़ना, जो वालिदैन की मर्ज़ी से या स्कूल की मर्ज़ी से, आपके टीचर्स की मर्ज़ी से होता है, आपको होमवर्क मिलता है। लेकिन उसके बाद फिर आपने जो कोशिश करनी होती है वो आपकी अपनी पसंद की चीज़ें, जो आपकी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ होती हैं, वो आपने सर अंजाम देनी होती है, और हमारा फोकस ज़्यादा उसी तरफ होता है। जब वक्त गुजर जाता है फिर हमें लगता है कि हमें उस वक्त ये करना चाहिए था, हमने नहीं किया, अब हम कर लें। लेकिन एक बात याद रखिए, जो वक्त गुजर गया उससे ज़रा खूबसूरत कोई चीज़ नहीं हो सकती, क्योंकि वो गुजर चुका है, वो पलट कर नहीं आएगा। और जो गुजर चुका है उसको याद करने, अच्छी बात है, याद करें, अगर मुस्कुराहट आती है, लेकिन उस पर रिग्रेट अगर करने में वक्त सर्फ कर रहे हैं, आप ज़ाया कर रहे हैं, तो वो आप सिर्फ अपना वक्त ज़ाया करेंगे, बल्कि अपने आप को परेशान भी करेंगे। बिल्कुल जनाब, अपने आप को परेशान किसी स्टेज पे ना करें लाइफ की, चाहे आप बड़े हो गए हैं, जॉब कर रहे हैं, रिटायर हो गए हैं, घर बैठे हमें देख रहे हैं, किसी बीमारी का शिकार हैं, किसी परेशानी का शिकार हैं, या ट्रैफिक में स्टक हैं, या बहुत खुश हैं, महीने का शुरू है, सैलरी आई हुई है, पैसे उड़ा रहे हैं, परेशान नहीं होना, कल की फिक्र नहीं करनी, आज में जीना है, आज को एंजॉय करना है। और आज और भी बहुत सी खबरें हैं जो आपके साथ मजेदार सी न्यूज़ भी शेयर करते हैं। एजाज, एक तो हमने आपको बता दिया कि वो था गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में सबसे छोटे रोबोट का, इंसानुमा रोबोट का, और अब एक ऐसा शो है जिसको गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में शामिल कर लिया गया है, जिसकी वजह वो है कि एक शख्स ने कुर्सी पर, जो घूमती हुई कुर्सी है, रोटेटिंग चेयर है, उसके ऊपर सबसे ज़्यादा बेंच बॉल्स पकड़कर, जो पंच बॉल्स हैं उनको पकड़ा और वो रिकॉर्ड बना लिया। अब देखिए वो घूम रहे हैं, और इस दौरान बहुत सारे लोगों को हम देखते हैं, डिफरेंट खेल होते हैं ना, जिसमें अगर आप रोटेट कर रहे हैं, घूम रहे हैं, तो आपको चक्कर आते हैं, सर चकराता है, आप फोकस नहीं कर पाते। बिल्कुल, लेकिन बॉल्स को पकड़ना, लेकिन आप स्क्रीन पर देखें कि ये जो शख्स आप देख रहे हैं, इनका नाम अलेक्जेंडर है, और उन्होंने 1 मिनट में जो है 27 दफा ये बॉल्स पकड़कर गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम किया है। और इस रिकॉर्ड की एक और अच्छी बात यह है कि इन्होंने कैच करने के दौरान कोई भी बीच बॉल जो है वो उसको मिस नहीं किया। 27 के 27 बीच बॉल्स उन्होंने एक ही गो में पकड़े हैं, और ये उनका रिकॉर्ड है, और इस रिकॉर्ड की वजह से उनका नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में शामिल कर लिया गया है। 1 मिनट में 27 बॉल्स, यानी कि हर 2 सेकंड में उन्होंने एक बॉल को तकरीबन कैच किया है। बिल्कुल जनाब, और उसके बाद उनकी खुशी देखें जब उन्होंने रिकॉर्ड कायम कर लिया, तो यही खुशी होती है रिजवान, जिस तरह अभी हाइका से हम बात कर रहे थे कि यही खुशी जीतने के बाद की होती है। यही खुशी तब होती है जब आपका कोई गोल अचीव हो जाए, जब आप वो हासिल करें जब जो आप चाहते हैं। एक बच्चे ने एक सवाल किया कि हमें कैसे पता चले कि ये जो परिंदे उड़ते हैं, या फिर ये जो हम देखते हैं हशरात, कीड़े मकोड़े या मक्खियाँ उड़ती हैं, ये वाकईतन ही मक्खियाँ हैं, या ये रोबोट्स हैं, या बायोमैकेनिक ऐसी चीज़ें हैं जो कि उड़ती हैं और वो सर्वेलेंस करती हैं। तो उसके बाद बहुत सारी चीज़ें तब्दील हुई, और आज वो दिन है कि हम आपके साथ ये खबर शेयर करें कि एक ऐसी मक्खी तैयार कर ली गई है जो कि रोबोट वाली मक्खी है, और वो मक्खियों के साथ उड़ने की सलाहियत भी रखती है। बिल्कुल जनाब, ये बायोनिक मक्खी है जो झुंड के साथ उड़ने की सलाहियत रखती है, और ये जर्मनी की ऑटोमेशन कंपनी फेस्टिव के बायोनिक लर्निंग नेटवर्क से ताल्लुक रखने वाले साइंसदानों ने बनाई है। और ये मक्खी 22 सेंटीमीटर लंबी है, और परों के ऊपर के साथ अगर देखा जाए तो ये जो है 24 सेंटीमीटर चौड़ी भी है। और ये अब जो इसके हवाले से बताया जा रहा है कि ये न सिर्फ माहौल के हवाले से बहुत सारी ऐसी चीज़ें ऑब्ज़र्व करेगी, डाटा कलेक्ट करेगी, और फिर उससे मदद मिलेगी। मक्खियों के रवैयों के हवाले से, उनके बिहेवियर्स के हवाले से, उनकी एक्सटिंक्शन के हवाले से, उनकी बका के हवाले से भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इस मक्खी के ज़रिए हासिल की जाएगी। तो ये बायोनिक मक्खी बनाई गई है, जो कि साइंसदानों का ये कहना है कि इससे कबल जो है वो चींटियाँ भी तैयार की गई हैं, कैंगरूज भी तैयार किए गए हैं, ऑक्टोपस जो है वो भी तैयार किया गया। एक ऑक्टोपस पॉल था, वो जो कि 2010 के फुटबॉल वर्ल्ड कप में बहुत मशहूर हुआ था, उसको भी बाद में बायोनिक ऑक्टोपस के तौर पर एक वैसा ही ऑक्टोपस तैयार किया। बिल्कुल, और रिजवान जिस तरह हम कहते थे ना कि अब हमें पता नहीं होता जो लोग हमारे साथ होते हैं वो हमारे दोस्त हैं या नहीं, तो अब मक्खियाँ भी कह सकेंगी कि जो मक्खियाँ हमारे साथ होती हैं पता नहीं चलता वो मक्खियाँ हैं या नहीं, क्योंकि अब दुनिया इतनी बदल गई है। बल्कि शायद ऐसा भी टाइम आए कि इसी तरह के इंसान भी बने जो हमारे साथ, और हमें पता ना हो कि इंसान है या रोबोट है। तो कुछ नहीं पता होता, जिस तरह नई नई चीजें सामने आ रही हैं और साइंस की तरक्की हो रही है। हम कह भी देते हैं इंसान है या रोबोट है ना, तो ऐसे भी एहसास ही नहीं हो रहा। तो एहसास इंसान की खासियत है, और इंसान को अपने एहसास की वजह से इंसान मुनफरद भी है, पहचाना भी जाता है, और जो दर्द दिल रखता है, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूकात
बना कर इस दुनिया में भेजा है, तो इंसान ये कहते फैसला हैं कर ना, सकता है, सही और गलत का फैसला कर सकता है। वो कहते हैं ना दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, तो दर्द दिल रखना, एहसास रखना, दूसरे की तकलीफ को, दूसरे की खुशी को, दूसरे की परेशानी को समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। एक जहाज की बात भी करें, जहाज छोटी सी की बात बात तो की है करते हैं। मक्खी की, कि दुनिया का सबसे छोटा अभी तक जो बायोनिक जो हमने आपको चीज़ें गिनवाई हैं, जिनमें कैंगरू भी है या फिर उसमें ऑक्टोपस था, इनको तैयार किया गया है। तो अब एक जहाज की बात करते हैं, जो कि एक यूट्यूबर ने एक रिमोट कंट्रोल जहाज बनाया, और दुनिया का सबसे बड़ा रिमोट कंट्रोल जहाज बनाया। बरतानवी यूट्यूबर है और उन्होंने गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज करवा लिया ये मुनफरिद चीज़ बना के। और इन्होंने, रिजवान आपको पता है कि कितने अरसे में बनाया? इन्होंने 3 महीने के अरसे में बनाया, और जहाज का साइज है जी 5.02 मीटर। अच्छा, इनकी खास बात ये है कि इन्होंने इस तरह के 3 जहाज़ तैयार किए हैं, और इनको जहाज़ों को तैयार करने के लिए उन्होंने जो रिमोट तैयार किया है, फिर उस पर जो सेंसर लगाए हैं, फिर उन्होंने उसके लिए बाकायदा जहाज़ की लैंडिंग और टेक ऑफ के लिए जो हम सरफेस देखते हैं उसको उन्होंने पानी में उतारा और एक झील का इंतखाब किया। जेम्स वम्सले ने अपने 3 में से 2 जहाज़ों को उड़ाने का तजुर्बा किया, जबकि एक जहाज़ उनका था वो लैंडिंग के वक्त तबाह हो गया, गिर गया। अब 2 जहाज़ उनके कामयाब हुए हैं। तो बताया जा रहा है कि उन्होंने जो रिमोट कंट्रोल से उड़ने वाले जहाज़ हैं, बड़े साइज़ के जहाज़ वो तैयार किए हैं। वैसे हम देखते हैं बच्चों के बहुत सारे खिलौना जहाज़ होते हैं, लेकिन वो या तो हॉरिजेंटली नहीं उड़ते या फिर वो वर्टिकली उड़ते हैं। तो लेकिन ये अपने साइज़ में बड़ा जहाज़ और उसकी लैंडिंग, टेक ऑफ, ये फंक्शंस करना, ये यकीनी तौर पर बड़ा शानदार तजुर्बा रहा है। रिजवान, जिस तरह आपने कहा कि एक जहाज तबाह हो गया, 2 जो है वो ऑपरेशनल रहे, लेकिन ये इस चीज़ की भी तो निशानदेही है कि जब एक्सपेरिमेंट करते हैं, कोशिश करते हैं, तो कुछ फेलियर्स आते हैं, एंड इट्स कम्प्लीटली ओके। इस पे आपने जो है अपने आप को स्टेबल रखना है। हम फ़ौरन परेशान हो जाते हैं कि कुछ गलत हो जाए, हम फ़ौरन परेशान हो जाते हैं किसी चीज़ में हम इन्वेस्ट करें तो वो उस डाउनफॉल की तरफ जाए। हम फ़ौरन परेशान होते हैं कि हमारी किसी रिसर्च की जो फाइंडिंग्स है, रिजल्ट्स है, वो सही नहीं आ रहे, हमें मेहनत का जो फल है, सिला है, वो नहीं मिल रहा। परेशान नहीं होना, क्योंकि जो कहते हैं फेलियर सक्सेस का पहला स्टेप होता है, और ये बहुत ज़रूरी भी है। और दूसरा ये कि कामयाबी के चांसेस, अगर बहुत सारे लोग हैं ना, जैसे मानूर कह रही हैं, बहुत सारे लोगों का फोकस होता है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि ऑप्टिमिस्टिक होते हैं, उनका फोकस होता है कि अगर वो कोई काम कर रहे हैं और उसमें 10% इम्कान है कामयाबी का, तो बहुत सारे लोग उसी वक्त में ही फोकस करते हैं कि 90% इम्कान है नाकामी का। लेकिन विनर्स एटीट्यूड ये होता है कि वो उस 10% पर, उस 10% को 20% और उस 20% को 50% पर कैसे लेके जाना है, इस पर फोकस कर रहे होते हैं, बार बार ट्राई कर रहे होते हैं, और नेवर क्विट वाला जो फॉर्मूला है वो कामयाब होता है। और फिर अल्टीमेटली इंसान कामयाब होता है। वो कुछ भी कर रहा हो ज़िंदगी में, किसी तरह की मेहनत कर रहा हो, तो उसको कामयाबी मिलती है। वो कहते हैं ना कि कामयाबी उन्हीं के कदम चूमती है जो कि हार मानते नहीं है या हार मानना जानते नहीं है। बिल्कुल जनाब, और इसमें आपको बहुत से लोगों की बहुत सी बातें सुननी भी पड़ती हैं। कुछ लोग कहते हैं ढीठ है तो कोई बात नहीं, इट्स ओके टू बी ढीठ। आपने जो है, जो आप चाहते हैं ज़िंदगी को अपनी मर्जी से गुजारें, अपने गोल्स खुद सेट करें। आपका कोई भी गोल हो सकता है। सम टाइम ये भी गोल होता है रिजवान कि कुछ नहीं भी करना, आज का दिन मैंने फ्री गुजारना है, वक्त ज़ाया करना है, तो ऐसे भी आप कर सकते हैं। इट्स योर लाइफ। बहुत से लोगों का गोल सिर्फ ये होता है कि हमने अब क्या खाना है, लेकिन ये हम बहुत ब्रेक पर अच्छा जा गोल है रहे हैं, रिजवान। हम ब्रेक पे जा रहे हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो कुछ मजीद बात करेंगे। सुबह पाकिस्तान में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं। इस्लाम सब्र व तहम्मुल का दर्स देता है। किसी की बात नागवार गुजरे तो उस पर सब्र करना, कोई गलत काम कर रहा है तो उस पर सब्र करना, अगर किसी पे गुस्सा भी करना है तो एक स्पेसिफिक प्रोटोकॉल से करना है, सब्र से करना है, अपनी राय का इजहार करना है तो सब्र से करना है। अल्लाह पाक बहुत सी नेमतें दे दे, खुशियाँ दे दे तो उस पर भी सब्र रखना है। अल्लाह पाक गम दे दे तो उस पर भी सब्र रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और हम देखते हैं तहम्मुल एक ऐसी चीज़ है जिसके बारे में बारहा तलकीन की गई है कि हमें इस हवाले से किस तरह से रिएक्ट करना है किसी भी बात को जो हमें नागवार गुजरती है, या फिर हमारे रवैये अगर किसी के दिल पर ग्रां गुजरते हैं तो हमें अपने रवैयों को दुरुस्त कैसे करना है, इस पर भी बात करेंगे। हम हुजूर अक़दस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने की सादत हासिल करेंगे। नात खान है मोहम्मद हसन बलोच। क्या बताऊं
کہ کیا مدینہ ہے، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، بس میرا مودع مدینہ ہے، کیا بتاؤں، اٹھ کے جاؤں کہاں مدینے سے، اٹھ کے جاؤں کہاں مدینے سے، کیا کوئی دوسرا مدینہ ہے، کیا بتاؤں، اور اس کی آنکھوں کا نور تو دیکھو، اس کی آنکھوں کا نور تو دیکھو، جس کا دیکھا ہوا مدینہ ہے، کیا بتاؤں، دل میں اب کوئی آرزو ہی نہیں، دل میں اب کوئی آرزو ہی نہیں، یا محمد ہے یا مدینہ ہے، کیا بتاؤں، دل فدا ہے مدینے والے پر، دل فدا ہے مدینے والے پر، دل منور میرا مدینہ ہے، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، بس میرا مودع مدینہ ہے، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے۔ جزاک اللہ۔ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سعادت حاصل کر رہے تھے محمد حسان بلوچ۔ رضوان، ہم بات کر رہے تھے صبر و تحمل کے حوالے سے، کتنا ضروری ہے زندگی میں صبر، اور خاص طور پہ یہ بھی تو کنفیوژن ہے نا کہ صبر کرنا کس طرح ہے، پروٹوکولز کیا ہے صبر کی، تو اس پر ہمارے ساتھ پروگرام میں ایکسپرٹ موجود ہیں اور ہمیں پروگرام میں ڈاکٹر محمد ابو بکر نے جوائن کیا ہے۔ آئیے ان سے جانتے ہیں کہ صبر و تحمل کے حوالے سے دین اسلام کیا دست دیتا ہے۔ سب سے پہلے تو ڈاکٹر صاحب آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ بہت شکریہ آپ کا۔ ڈاکٹر صاحب، صبر کب کرنا ہے، کس طرح کرنا ہے، اور خاص طور پہ کب تک کرنا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے آپ کا، آپ کی ٹیم کا شکریہ کہ اتنے اہم موضوع پر آپ نے مجھے گفتگو کے لیے دعوت دی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے کہ الذین صبروا وعملوا الصالحات اولئک لہم مغفرۃ واجر کبیر، کہ جو صبر کرتے ہیں اور اچھے عمل کرتے ہیں ان کے لیے اللہ تعالیٰ کے ہاں ایک تو بخشش ہے اور دوسرا ان کے لیے سب سے بڑا اجر ہے۔ یہ تو سب سے پہلے ایک جس کو آپ کہتے ہیں کہ انکریج کیا گیا کہ آپ اس امر کی طرف جو ہے وہ توجہ دیجئے کہ یہ بہت بڑی چیز ہے۔ اب جہاں تک ہے کہ بھی صبر کی لمٹ کیا ہے،
اور صبر کی لمٹ یہ ایک ریلیٹیو کویشچن ہے. اس سے پہلے ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اسلام بنیادی طور پر صبر کو اہمیت کیوں دیتا ہے. اس کا تعلق حقیقت میں انسانی نفسیات پہ ہے، چونکہ یہ بنیادی طور پر انسانی رویوں میں سے ایک رویہ ہے. تو اسلام کا یہ حسن ہے کہ اسلام اپنے دائرے کے اندر داخل ہونے والے ہر فرد کو اس کے رویوں اور اس کی نفسیات پہ کنٹرول کرتا ہے. اب جب تک آپ اس کی نفسیات کو کنٹرول نہیں کریں گے پھر آپ اس کی کسی بھی جہت کے اوپر بند نہیں باندھ سکتے. اب پھر یہ ہوگا کہ کبھی یہ بند باندھ لے تو ادھر سے بند کھل گیا، کبھی وہ بند توڑیں گے تو کبھی وہ بند کھل جائے گا. اسلام بنیادی طور پر روٹ سے چیزوں کو بلڈ کر کے لیتا ہے. اب جہاں تک ہم اسلام کے انسانی رویوں کی بات کرتے ہیں تو اسلام دو چیزیں دیتا ہے. اسلام کہتا ہے کہ بھی دیکھو، ایک ہے تمہاری ذات اور ایک تمہارے سامنے ہے اللہ اور اس کا رسول. اب تمہیں یہ طے کرنا ہے تم نے زندگی اپنی ذات کے لیے گزارنی ہے یا اللہ اور اس کے رسول کے لیے گزارنی ہے. اب جہاں تک صبر اور برداشت اور تحمل کی بات ہے، یعنی سارے پیرائے میں حضرت سیدنا علی المرتضیٰ کے ایک چھوٹے سے عمل نے پورا فلسفہ سمجھا دیا. اور وہ فلسفہ یہ ہے کہ جنگ کے دوران حضرت سیدنا علی المرتضیٰ کی تلوار کے نیچے ایک دشمن آ گیا. اب اس نے دیکھا کہ میں تو مرنے والا ہوں، اس نے حضرت سیدنا علی المرتضیٰ کے چہرے انور پر تھوک دیا. تو پھر حضرت علی نے تلوار روک لی اور آپ نے فرمایا کہ چلے جاؤ. وہ شخص کہتا ہے کہ حضور میں تو سمجھ میں نہیں آئی، میں تو میری کیفیت اس بلی کی مانند تھی کہ جس کے لیے دروازے بند ہو جائیں اور سوائے حملہ کرنے کے وہ کچھ نہیں کرتی. میں نے کہا مر تو ویسے ہی رہا ہوں، تو کیوں نہ میں اپنی نفرت کی بھڑاسی نکال دوں. تو میں نے آپ کے چہرے پہ تھوک دیا. آپ تو میرے ساتھ ویسے ہی لڑ رہے تھے، اب آپ چاہیے تھا کہ آپ مجھے مار دیتے کہ میں نے آپ کے چہرے پہ تھوکا. حضرت علی نے فرمایا کہ دیکھو میری اور تیری جنگ میری ذات کی وجہ سے تو تھی نہیں، میں تجھ سے لڑ رہا تھا اللہ اور اس کے رسول کے لیے. اب اگر تجھے مار دیتا قیامت کے دن مجھے یہ خوف تھا کہ میرا رب یہ کہتا کہ علی اسے تم نے میرے لیے نہیں اپنی ذات کے لیے مارا ہے. یہ ہے وہ فلسفہ کہ تم نے جو صبر اور برداشت سب کچھ ہے اس کے لیے سب سے پہلا تعین تمہاری یہ آئیڈیالوجی اور فکر کرے گی کہ بھئی تمہارا زندگی کا مقصد کیا ہے. اگر تو ہے تمہاری زندگی کا مقصد تمہاری ذات تو پھر اٹھو اور سرتن سے جدا کر دو. اگر تمہارا مقصود ہے اللہ اور اس کا رسول تو پھر یہ دیکھ لو کہ تمہارے سامنے جو کھڑا ہے وہ اللہ کی پروڈکٹ ہے، وہ اللہ کا بندہ ہے اور اللہ کو اپنے بندوں سے بہت پیار ہے. اگر تم اپنی ذات پہ کنٹرول نہیں کرو گے اور تمہارا ہاتھ اللہ کے بندوں پہ اٹھ جائے گا تو پھر یہ یاد رکھنا کہ تم اپنے رب کے مقابل ہو جاؤ گے، پھر اللہ کی سائیڈ پہ تم نہیں کھڑے ہوگے. یہاں پر حضرت کتنی خوبصورت بات یہاں پر ہے کہ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک نوجوان آیا اور اس نے آ کر کہا کہ یا رسول اللہ میری ایک خواہش ہے کہ اس نے ایک برائی کا اظہار کیا کہ میں برائی کا کرنا چاہتا ہوں. عام آدمی ہوتا تو شاید وہ ڈنڈا اٹھا لیتا اور اس کی پٹائی شروع کر دیتا، لیکن یہاں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تھے جنہوں نے ایک عملی نمونہ پیش کرنا تھا. اور عملی نمونہ آپ نے کیا ارشاد فرمایا؟ آپ نے بڑے ٹھنڈے دل سے سنا اور پھر اس نوجوان کی سائیکالوجی نفسیات سے بات کی. آپ نے فرمایا کہ کیا تم یہ چاہو گے کہ تمہارے کسی رشتے کے ساتھ یہ ہو جائے؟ تو اس نے کہا یا رسول اللہ میں تو کبھی نہیں چاہوں گا. پھر آپ نے فرمایا کہ کوئی اور جس کے ساتھ تم یہ کرنا چاہ رہے تھے کیا وہ یہ برداشت کر جائے گا؟ اس کے بعد وہ نوجوان ساری زندگی اس برائی سے رک گیا. یہ تھی وہ حکمت نبوت جس نے اس نوجوان کو برداشت کا سبق دے دیا کہ کتنی کڑوی سے کڑوی بات تھی. اور یہ کوئی عام شخصیت نہیں ہے، مسلمانوں کی ایلیٹ ذات نبوت ہے جن کے سامنے میں یہ خواہش لے کے جا رہا ہوں اور وہ مجھے اتنے تحمل سے، اتنے صبر سے، اتنے پیارے انداز میں اتنا بڑا فلسفہ سمجھا رہے ہیں. تو اسی لیے تو فرمایا گیا کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، کہ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی طرف دیکھو گے تو پھر تمہیں بات سے سمجھ میں آئیں گی کہ اسلام کے فلسفے کیا ہیں، اسلام کی لاجک کیا ہے. ہم نے پرابلم کیا ہوا کہ ہم نے اپنا جو نظام تعلیم تھا، ہم نے اپنے نظام تعلیم کا جو مقصد تھا، تعلیم کا مقصد تھا، قرآن مجید کیا کہتا ہے؟ قرآن مجید کہتا ہے تعلیم کا مقصد یہ ہے کہ تمہیں اللہ اور اس کے رسول تک رسائی ہو جائے. یہ تھا تعلیم کا مقصد. انفارچونیٹلی جس کیپٹلسٹک سٹرکچر دور میں ہم جی رہے ہیں یہاں تعلیم نے مقصد دے دیا ہے رزق کا، روزگار کا. تم نے تعلیم حاصل کرنی ہے تاکہ تمہیں اچھی جاب مل جائے، تم نے یہ ڈگری کرنی ہے تمہیں یہ مل جائے. تعلیم کا مقصد تھا انسان کو انسان بنانا. اب وہ مقصدیت بدل گئی. اب ہوتا یہ ہے کہ تعلیم کے پیچھے ڈگریاں، ڈگریوں کے ساتھ رزق وہ مل رہا ہے، مگر آپ کو معاشرے میں انسان نظر نہیں آتا. ڈگری کے حامل لوگ تو نظر آئیں گے لیکن انسانی کوالٹی اور خصوصیات رکھنے والے افراد نظر نہیں آئیں گے. ماضی میں اٹھا کے دیکھیں گے تو تعلیم کا مقصد ہوتا تھا آداب زندگی کا حصول، رزق کا تعلق تھا فنون کے ساتھ.
آپ بچے کو کوئی فن سکھا دیں وہ اس کے لیے رزق کا لے جائے گا، لیکن تعلیم کو کبھی حصول رزق کا ذریعہ نہیں بنایا گیا تھا، وہاں پر تھی تربیت۔ یہ جس طرح کہ ہے کہ بھی ہمارے ہاں پرانے زمانے میں بزرگوں کی صحبت میں بچے بڑھتے تھے، اور بزرگ زندگی کے ساری تلخیوں سے گزر کر زندگی کے اس منصب پر بیٹھا ہوتا تھا، وہ کڑواہٹوں سے بھی گزرا ہوا ہے، وہ اس کی طبیعت میں ایک ٹھہراؤ بھی ہے، وہ کڑوی سے کڑوی بات بھی جب بچے کی سنتا ہے اس کو تربیت کرتا تھا۔ بچہ ان بزرگوں کی شخصیات سے نکلنے والی شعاؤں سے بہت کچھ سیکھتا تھا، اور وہی تربیت ہی معاشرے میں اسے ایک بہتر انسان بنایا کرتی تھی۔ اب عدم برداشت ہے، بے جا تنقید ہے، تقابل کی کیفیت ہے۔ ہم اپنے بچوں کو پہلے کہہ دیتے ہیں بیٹا کلاس میں فرسٹ آنا ہے، اب جب ہم اس کو ذہن میں یہ ہرس دے رہے ہیں فرسٹ کی، اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ نے صرف فرسٹ کی بات کی ہے، آپ نے ایک ایسا وائرس چھوڑا ہے جو اس کے دل میں، اس کے مضافات میں بیٹھنے والے دوستوں کے لیے دل میں نفرت کے جذبات پیدا کرتا ہے۔ یہ تو حقیر ہیں، میں نے انہیں حقیر بنا کے رکھنا ہے، ان سے اوپر میں نے آنا ہے۔ ہم اپنے بچوں کو جب سپیریورٹی کمپلیکس کا شکار کر دیتے ہیں تو پھر نتیجہ آپ کے سامنے ہے، یہی ہونا ہے۔ تقابل میں کبھی اخوت کے، محبت کے یہ جذبات پیدا نہیں ہوتے۔ کتنی خوبصورت مثال ہے، میں اسی تقابل کی طرف، ایران سے ایک عالم آیا، اس کا کلیم تھا کہ کوئی ہے جو علم منطق میں میرا مقابلہ کر لے، بہت مشکل علم تھا، کوئی بھی اس کا مقابلہ نہ کر سکا۔ کسی نے کہا کہ ایسا کرو پاک پتن جاؤ، وہاں ایک بابا فرید ہے، سنا ہے عالم ہے، وہ تمہارا شاید مقابلہ کر لے۔ وہ پاک پتن پہنچا اور کرتے کرتے ایک طالب علم، ابھی حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء، آپ وہاں بھی طالب علم تھے، وہاں ان کے ہتھے وہ چڑھ گیا، تو وہ ابھی طالب علم تھے۔ اب آپ کو پتہ ہے جو طالب علم ہوتا ہے اندر جو علم ہوتا ہے وہ تو ٹھاٹھے مارتا ہے۔ تو انہوں نے کہا جی آپ ایسا کریں، ہمارے شیخ آئیں گے نماز پہ باہر، ابھی گھر تشریف فرمائیں، آپ کے جو سوالات ہیں ہم ہمارے ساتھ کر لیں۔ طالب علموں کے ہاتھ بندہ چڑھ گیا، اس نے ایک ایک کر کے سوال کیا، آگے بابا نظام تھا تو بابا نظام نے ایک ایک کر کے سوالوں کے جواب دیے، اور پھر جب بابا نظام نے سوال کیا وہ لاجواب ہو گیا، شرمندہ ہوا، بیچارہ چلا گیا۔ اتنے میں بات پھیل گئی کہ نظام نے اتنا کام کر دیا، اتنے بڑے عالم کو جو ہے وہ چپ کرا دی۔ حضرت بات اندر گھر پہنچی، بابا فرید حضور ننگے پاؤں گھر سے تشریف لائے برہنہ پا، اور آ کر کہا اب نظام بستر اٹھاؤ اور یہاں سے نکل جاؤ۔ حضور کیا خطا ہو گئی؟ کہا کہ ایک عالم آیا تھا اللہ کا بندہ، اور وہ بڑے مان سے آیا تھا، تم نے اس کے جواب دے کر اس کا دل توڑ دیا۔ خدا کی قسم اگر وہ مجھ سے سوال کرتا نا، میں لا جواب رہتا اور اپنی جہالت کا تانا برداشت کر لیتا، لیکن اللہ کے بندے کا دل نہ توڑتا۔ سبحان اللہ۔ اور آج ہمارا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ ہم ہر بات کا جواب دینا چاہتے ہیں، وقت سے پہلے دینا چاہتے ہیں، برداشت نہیں ہے۔ ہم کسی کی کامیابی تو دور، کوئی ہمارے برابر بھی آ جائے تو وہ بھی برداشت نہیں۔ دیکھیں آپ جب برداشت نہیں کرتے نا تو ارد گرد کی برائیاں پھر خود بخود پنپتی ہیں، پیراسائٹس کی طرح آ جاتی ہیں، اسی کے اندر حسد آ جائے گا۔ کبھی آپ فرسٹ نہیں پا، آپ کامیابی نہیں پا سکے تو اسی وجہ سے کوئی اور کامیابی پا گیا تو دل کو تکلیف ہو جائے گی۔ وہاں بھائی کی کامیابی کو آپ کو اپنی کامیابی شمار نہیں ہوتی، وہاں پہ پھر اسی وجہ سے یہ حسد آگے بغض کو لے کے جائے گا، بغض آگے پھر نفرتوں کو لے کے جائے گی، نفرتیں آگے کیا کیا کام کرتی ہیں اس وقت معاشرہ آپ کے سامنے ہے۔ تو اسی وجہ سے اسلام انسانی نفسیات کو ابتدا سے کنٹرول کرتا ہے تاکہ وہ یہیں سے کنٹرول ہو جائے، وہ برائیاں جو پنپ سکتی تھیں وہ وہیں پہ ختم ہو جائیں۔ تو کتنا ہی خوبصورت معاشرہ جو نگاہ نبوت نے مدینے کے اندر قائم کر دیا تھا، کتنے بڑے بڑے جھگڑے تھے جو صرف اور صرف اسی برداشت کی وجہ سے ختم ہو جایا کرتے تھے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کو پتا تھا کہ بھئی بات میری ذات کی ہو رہی ہے نا، میں تو کچھ بھی نہیں ہوں، سب کچھ اللہ اور اس کا رسول ہے، تو بات ہی ختم ہو گئی۔ بے شک، اور جس طرح آپ نے کہا کہ اپنی ذات کی نفی کرنا ہے اور اللہ کے لیے، اللہ پاک کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے زندگی گزارنا ہم سب کے لیے ضروری ہے، اور اگر ہم ان کی زندگی کو کنسیڈر کریں، مشل راہ سمجھیں، تو ہماری یہ ساری خاص طور پہ جو نیکی کا غرور ہے ہمارے اندر سے یہ ختم ہو جائے گا۔ ایٹ دا اینڈ ڈاکٹر صاحب کیا پیغام دینا چاہیں گے آج کل کے معاشرے کو عدم برداشت کو مد نظر رکھتے ہوئے؟ اور ہماری ہر انسان کی ہر وقت کے ساتھ ساتھ نیڈز بدلتی ہیں، اب ہر انسان کی نیڈ یہ ہے کہ وہ دوسرے کو یہ دکھا سکے کہ میں تم سے بہتر انسان ہوں، چاہے وہ فائنینشلی ہو، سوشل ہو یا مینٹلی بھی ہو۔ جو ہمارے کمپٹیشنز ہیں ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز میں وہ ہیلدی نہیں ہے، یہاں تک کہ دینی سطح پر بھی، بالکل دینی سطح پر بھی یہ بھی بہت زیادہ جو ہے کامن چیز ہو گئی ہے کہ ہر بندہ اپنے آپ کو زیادہ نیک دکھانا چاہتا ہے۔ تو ایسے میں کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میرا پیغام جہاں عمومی طور پر عوام الناس کے لیے ہے، خصوصی طور پر ملک کا وہ طبقہ جو پالیسی بناتا ہے، یہ ان کے لیے ہے کہ آپ اپنے نظام تعلیم کو مقصدیت کے ساتھ جوڑیے۔
ہمارا نظام تعلیم مقصدیت سے کٹا ہوا ہے. نوجوان جو سکول، کالج اور پھر یونیورسٹیز میں پہنچ رہا ہے وہ مقصد زندگی سے ناآشنا ہے. علماء، مدارس وہ بھی اسی نظام حیات کا حصہ ہیں جہاں پر ان کی پرورش پا رہے ہیں. چونکہ جو سٹرکچر نظام جس حیات میں ہم جی رہے ہیں وہاں کانوں میں پہلی لوری تو لا الہ الا اللہ